अस्सलाम वालेकुम। फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जब मुल्क शाम के मुसलमानों के ऊपर मुसीबत आए तो तुम सब की खैर नहीं है। कौन सा प्यार, कौन सी मोहब्बत, कौन सा इखलाक, कौन से रिश्ते नाते। तुम दुनिया के तलबगार हो। अगर जन्नत चाहते हो अब भी अपना अल्लाह के स्पुर्द कर दे, तौबा के साथ अच्छा रहेगा। वम्पायर, खून चूसने वाले, बड़े बड़े हसीन फितने, बड़े बड़े रूप, 72-73 फिरके बनेंगे और मज़हब इस तरह के होंगे कि तुम हैरान होगे। हर एक का किबला अलहदा ही होगा, हर एक की मसाजिद भी अलहदा होगी, कोई सीधी राह पे नहीं होगा। सीधी राह पे जो होंगे वो रोएंगे, तड़पेंगे, मकारों बदकारों यारों को, मकरबाजों को देख के, ये दुनिया के बड़े बड़े इल्म वालों को देख के वो तड़पेंगे, रोएंगे, क्योंकि उन्होंने सौदा कर लिया है दुनिया का, दुनिया की तलब का, मकारी या यारी बदकारी का, महल मनारे का। और मोमिन ने सौदा कर लिया है हमेशा की जन्नत का, हमेशा की जन्नत का। मोमिन, तुम्हें तड़पना होगा, रोना होगा, तुम्हें इतने तड़पाने वाले आएंगे तुम हैरान हो जाओगे। फिर देखना इनकी अबासतें, इनकी रियासतें, मुल्कों मुल्कों करो जाओ, हर एक का अलहदा ही मज़हब है, कितने मज़हब हैं, लेकिन अल्लाह रहमान रहीम है, वो सब पर अनायत करता है। और मोमिन भी अल्लाह की पनाह में है। मोमिन आम का दरख्त है, मोमिन किसी का बुरा नहीं सोचते, मोमिन सबके लिए दुआ करते हैं। जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी इंसानियत के लिए रहमत लिल आलमीन बन के आए हैं, आखिर में सब मुसलमान हो जाएंगे। ये मकार बदकार दुनिया के तलबगार क़यामत का क्या जाने, इनकी कल मौत होगी, आज नाच रहे होंगे। अचानक मौत, हार्ट अटैक तो होगा, मुदर हवाएं भी, ज़लज़ले आंधियाँ भी आएंगी, लेकिन ये नाच रहे होंगे। कुरान में लिखा हुआ है ये खेल रहे होंगे और क़यामत बर्पा हो जाएगी। और मौत से पहले मौत, चाहे गाड़ी कोठी बंगलों में है, चाहे तो बहुत बड़ा हुक्मरान है, तो मुर्दा है, तुझे मौत से पहले मौत आ गई है। और तुझे मुर्दा लोग मिलेंगे, बेहिया नंगे लोग, उन्हीं से तेरी दोस्ती होगी और तू मोमिनों को ना पहचान सकेगा। मोमिन को मोमिन ही पहचानेगा जो अल्लाह को दिखाने के लिए खल्क़े खुदाई के साथ वफ़ा मोहब्बत प्यार करते हैं। चाहे कोई भी मज़हब का हो, वो अल्लाह का बंदा समझ के खिदमत करते हैं, मुसीबत से निकालते हैं। कोई मज़हब का भी हो, वो मारते नहीं, वो जानवरों के ऊपर भी रहम। मोमिन आम का दरख्त है, रहम वाला है, और मोमिन अल्लाह की पनाह में है। ऐ ईमान वालो, ये फितनों का दौर है, बचना मुहाल है, ये मुकाबला है बड़ा ज़बरदस्त। तुम्हें ये बदकार लोग ताने तशरे मारेंगे, अपना लिबास, अपनी नशो नुमा दिखा के, लेकिन तुम फटे कपड़े पहन के, आधी रोटी खा के मर जाना, क्योंकि तूने सौदा किया है हमेशा की जन्नत का, हमेशा की जन्नत, हमेशा की ज़िंदगी, हमेशा की जन्नत। है मोमिन, तेरी है। ये महल मनारे वाले भी मर जाएंगे, रोज़े अज़ल का दिन, उस वक़्त रोएंगे, हाय अफसोस, हम दुनिया में इबादत के लिए, भलाई के लिए आए, एक दूसरे की मदद के लिए आए, अल्लाह से हमेशा की जन्नत मांगने के लिए आए, लेकिन हमने दौलत मांगी, शोहरत मांगी, दुनिया की तलब हमने मांगी, हमने मकार बदकार लोगों से दोस्ती की, अल्लाह से दोस्ती नहीं की, ना अल्लाह के बंदों से दोस्ती नहीं की। अरे यतीम मस्कीन की मदद अल्लाह से दोस्ती है। यतीम मस्कीन गरीब को मुसीबत से निकालोगे,
اللہ کے ساتھ دوستی ہے، اسی میں حج عمرے ہے، اسی میں تندرستی ہے، اسی میں وفا ہے، اسی میں انوار و تجلیات ہے، اسی میں اللہ تمہارے لیے برکت کے، رحمت کے اور مشاہدت کے دروازے کھول دے گا، اور اللہ تم کو ایسا علم دے گا کسی کے پاس نہیں ہوگا۔ اگر تو نے دین اسلام کی خدمت کے لیے علم مانگا تو کامیاب ہے۔ اگر دنیا کو دکھانے کے لیے مرے گا، موت تو آئے گی، چاہے جو مرضی کر، مار مور لے۔ بڑے بڑے فرعون آئے، مر گئے، بڑی بڑی شہزادیاں آئی، زمین بوسو ہو گئی، تو بھی مر جائے گا۔ مومن کسی سے بدلہ نہیں لیا کرتے، قرآن میں یہ لکھا ہوا ہے۔ اگر کوئی تھپڑ مارے تم بھی اتنا ہی کرو جتنا اس نے کیا ہے۔ حد سے بڑھنے والوں کو اللہ پسند نہیں کرتا۔ بعض مومن ایسے ہوتے ہیں، اہل توکل ہوتے ہیں، ان کا بدلہ اللہ ہی لیتا ہے، لیکن مومن لوگوں کی طرف نہیں دیکھتے، وہ اللہ کی طرف ان کی نگاہ ہوتی ہے، وہ اللہ کو دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ یہ جو آج کل کے ہے نا انگالی پنگالی طویل گنڈے والے، ہماری نظر ہے وہ ولی نہیں جو اللہ کی طرف نہیں دیکھ رہا۔ قبروں میں جو بیٹھے ہوئے ہیں ولی اللہ کی طرف دیکھتے ہیں۔ ان کی قبروں پہ جاتے ہو تو اللہ ہی تمہاری حاجت پوری کرتا ہے۔ جیسے غیر مذہب ہندو وہ بتوں کو پوجتے ہیں، کوئی بھی مذہب والا، تو پوری اللہ ہی کرتا ہے۔ مومن اگر تیری تقدیر میں ان فتنوں کے دور میں وفا، محبت، پیار لکھا ہے تو اللہ تمہیں ویمپائر، خون چوسنے والے لوگوں سے، ظالم لوگوں سے اللہ تم کو بچا لے گا۔ تو زہر بھی کھائے گا تو زہر بھی امرت بن جائے گی، سونا بن جائے گی۔ اللہ کے فرشتے اور اللہ کا رسول تیرے ساتھ ہے، غم نہ کر، بے شک تمہیں زہر کھلایا جائے گا۔ یہ جو مختلف بہانے، وائرس آ گئے، وہ آ گئے، یہ آ گئے، کرونا آ گیا، مرونا آ گیا، یہ آتے رہیں گے، طوفان آندیاں بھی آئیں گی۔ میں تو صاف کہتا ہوں کہ ملک شام کے مسلمانوں کے اوپر جب مصیبت آ جائے، رسول اللہ کا فرمان علی شان ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کہ تم سب کی خیر لی، توبہ کر لے۔ تو نے مومن، تیرا واسطہ جنت کا ہے، تیرا گھر اوپر ہے، دنیا میں تیرا گھر نہیں ہے۔ یہ دنیا کا قیام عارضی ہے، یہ دنیا دارالعمل ہے۔ اس لیے اگر دیکھ لو کہ میں نیکی کے کام کر رہا ہوں، میرا دل مطمئن ہے، تو اپنے لیے، اوروں کے لیے دعا کرنا پر سچی توبہ کے ساتھ۔